खित्ते में मुस्तकिल अमन के लिए मुज़ाकरात। दारुल हुकूमत इस्लामाबाद आलमी सफारतकारी का मरकज़। दुनिया भर की नज़रें इस्लामाबाद पर। पाकिस्तान एक बावकार सालिस के तौर पर आलमी एतमाद पर पूरा उतरते हुए नई तारीख रकम करने जा रहा है। अमन की जानिब फैसला कुन कदम। आज शुरू होने वाले अहम आलमी अमन मुज़ाकरात में आला सतह अमरीकी और ईरानी वफूद शरीक। ये मुज़ाकरात खित्ते में पायदार अमन, इस्तेहकाम और बामानी मकालमे की नई राहें खोलने के लिए अहम संगमीन। पाकिस्तान दुनिया की तवज्जो का मरकज बन गया। पाकिस्तान की मेजबानी में अमरीका ईरान मुज़ाकरात का आज से इस्लामाबाद में आगाज। पाकिस्तान की सालिसी के बाद दोनों मुल्कों का 2 हफ्ते की जंगबंदी पर इत्तेफाक। अमरीकी मुज़ाकराती टीम में नायब सदर जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर शामिल। ईरान की आला क़यादत का वफ़द भी शिरकत कर रहा है। इस्लामाबाद में अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात की कवरेज करने वाले गैर मुल्की सहाफ़ियों का खैर मकदम। पाकिस्तान का बड़ा ऐलान। मुल्क के तमाम एयरपोर्ट्स पर वीज़ा ऑन अराइवल की सहूलत मौजूद। तमाम एयरलाइन से गुजारिश है ऐसे तमाम लोगों को सफ़र के लिए इजाज़त दें। पाकिस्तानी इमिग्रेशन हुक्काम पाकिस्तान आमद पर वीज़ा देंगे। तमाम वफूद बशमूल गैर मुल्की सहाफ़ियों को पाकिस्तान आमद पर खुश आमदीद कहते हैं। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार का एक्स पर पैगाम। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए गैर मुल्की वफूद की आमद। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात से मुतालिक खुसूसी इजलास। इस्लामाबाद में अमरीका ईरान मुज़ाकरात के हवाले से तैयारियों और सिक्योरिटी प्लान का तफसीली जायजा। रेड जोन को मुकम्मल सील करने का फैसला। सिर्फ मुतलका अफराद को दाखिले की इजाज़त होगी। जंगबंदी के बाद अमरीका ईरान मुज़ाकरात का इस्लामाबाद में इनेकाद पाकिस्तान के लिए बाइस एजाज़ है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान के साथ आमन मुआहदे के लिए पुरुम्मीद। पेशरफ्त मुस्बत समत में जारी है। दोनों जानिब से संजीदगी दिखाई जा रही है जो मुमकिन आमन मुआहदे की राह हमवार कर सकती है। मुज़ाकरात कामयाब होते हैं तो न सिर्फ खित्ते बल्कि आलमी अमन के लिए भी एक अहम पेशरफ्त होगी। इजराइल लबनान पर हमले कम कर रहा है। नेतन्याहू ने फ़ोन पर गुफ्तगू में लबनान पर हमलों में कमी की यकीन दहानी कराई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की अमरीकी टीवी से गुफ्तगू। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की इस्लामाबाद में मुलाकात। खित्ते में पायदार अमन के हुसूल के लिए पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों में होने वाली पेशरफ्त का जायजा। तमाम फरीक अमन और जंगबंदी को बरकरार रखें। पाकिस्तान मुज़ाकरात के जरिए काबिल कबूल हद तक पहुँचने में दोनों मुल्कों को हर मुमकिन ताउन फराहम करने के लिए पुरआज़म है। मेहमान वफूद को पाकिस्तान की जानिब से मुकम्मल ताउन, एहतराम और हर मुमकिन सहूलत फराहम की जाएगी। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल का कशीदगी में कमी पर इत्मीनान का इजहार। मशरक़ वस्ता में कशीदगी शुरू होने के बाद सऊदी अरब और ईरान के माबैन पहला राबता। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान की ईरानी हम मनसब अब्बास अराक़ची से टेलीफोनिक गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की ताज़ा सूरत हाल का जायज़ा लिया। कशीदगी कम करने के मुख्तलिफ तरीक़ों पर तबादला ख़याल। दोनों रहनुमाओं का खित्ते में अमन और इस्तेहकाम की बहाली के लिए सफारती कोशिशों को तेज़ करने पर जोर। हालिया अमेरिका ईरान जंगबंदी के बाद आज इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात इस बात की अक्कासी करते हैं कि पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है और अमन के लिए अपनी कोशिशें जारी रखे हुए है। हमारे फील्ड मार्शल हैं जनरल आसिम मुनीर साहब और हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, उनकी हालिया आलमी जंगबंदी जो ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान थी, उनमें उनके किरदार पर उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म जनाब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब और हमारे चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने जो खूबसूरत किरदार अदा किया है, इन दोनों फरीकैन को मुज़ाकरात की टेबल पर लेके आया है, ये शाखसाना हमारे कायदीन का है। फील्ड मार्शल, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब की कोशिशों की वजह से ये अमन मुज़ाकरात हो रहे हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान ये जंग बंदी के जो मुज़ाकरात जो पाकिस्तान ने मुनक़्क़िद करवाए हैं, ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी आलमी सतह पर सफारती कामयाबी है।
اسلام آباد ٹاکس امریکہ اور ایران کے درمیان اسلام آباد میں مذاکرات ملک بھر کی طرح اوورسیز پاکستانیز بھی پاکستان کی سفارتی کامیابی پر خوش پاکستان کی سفارتی کامیابی پر ہمارے سر فخر سے بلند ہو گئے اوورسیز پاکستانی کہ پاکستان کی سیاسی لیڈرشپ پرائم منسٹر جناب میاں محمد شہباز شریف صاحب اور ڈپٹی پرائم منسٹر جناب محمد اسحاق ڈار صاحب اور ہماری ملٹری لیڈرشپ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر صاحب، اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان سے اتنا بڑا کام لیا ہے۔ جنگ بندی کے لیے پاکستان نے جو کوششیں کی تھیں وہ ثمر آور ثابت ہوئی۔ پاکستان کو سفارتی کامیابیاں مل رہی ہیں، اس کا سہرا پرائم منسٹر شہباز شریف اور سید عاصم منیر چیف آف آرمی اسٹاف ان کے سر ہے، اوورسیز کا بھی سر فخر سے بلند ہوا ہے۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ پوری دنیا اس جنگ کی وجہ سے بہت مشکلات کا سامنا کر رہی تھی، بہت خوف پھیلا ہوا تھا، لیکن ہمارے سپہ سالار نے اس دنیا کو امن کا گوارا بنا دیا۔ اسلام آباد ٹاکس امریکہ اور ایران کے درمیان اسلام آباد میں مذاکرات ملک بھر کی طرح اوورسیز پاکستانی بھی پاکستان کی سفارتی کامیابی پر خوش پاکستان کی سفارتی کامیابی پر ہمارے سر فخر سے بلند ہو گئے اوورسیز پاکستانی۔ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ جو نا وہ پاکستان کا سر بلند رکھا اور آج بھی پاکستان کا ترا امتیاز جو ہے نا وہ ہمیشہ کی طرح بلند رہا۔ جنگیں جو ہیں وہ کسی بھی خطے کے لیے بہت نقصان دہ ثابت ہوتی ہیں، اور ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں وزیر اعظم پاکستان جناب شہباز شریف کی اور جنرل فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی، جن کی کاوشوں سے ایران اور امریکہ کی جنگ جو ہے وہ اس میں سیز فائر ہوا ہے۔ اور ایران امریکہ اسرائیل جنگ بندی جو ہے یہ پاکستان کی سفارتی کوششوں کا نتیجہ ہے، جس میں پاکستان کے وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب، فیلڈ مارشل جناب عاصم منیر صاحب کی دن رات کی انتھک کوششیں ہیں۔ پاکستان نے ایک بار پھر ثابت کر دیا کہ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے۔ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا۔ پاکستان کی جو سفارتی سطح پہ کامیابی ہے وہ بالکل اس سے عیاں ہو جاتی ہے۔ اسی حوالے سے ہم فیلڈ مارشل جناب جنرل عاصم منیر صاحب اور وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب کے انتہائی مشکور ہیں کہ جنہوں نے اپنی مدبرانہ حکمت عملی کے ساتھ عالمی جو جنگ تھی، جو اس کے خطرات منڈلا رہے تھے، اس کو کنٹرول کرنے میں اپنا کلیدی کردار ادا کیا۔ پاکستان کی کامیاب سفارتکاری پر ملک بھر میں ریلیاں، ایران امریکہ کشیدگی میں کمی پر عوامی سطح پر بھرپور اظہار تشکر، سیاسی اور سماجی شخصیات اور طلباء کی بڑی تعداد میں شرکت، قومی قیادت کی دانشمندانہ سفارتکاری کو زبردست خراج تحسین، پاکستان امن، استحکام اور عالمی ثالثی کی علامت بن کر ابھر رہا ہے۔ شہید پاکستان کی مخلصانہ کوششوں کے مثبت نتائج پر اللہ کا شکر، پاکستانی عوام اللہ کے حضور سجدہ شکر بجا لا رہے ہیں۔ جنگ بندی کے مستقل امن میں تبدیلی اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں، پاکستان کی کامیاب سفارتکاری پر اللہ کے حضور سجدہ ریز۔ درخشاں روایات کے مطابق پاکستان ٹیلی ویژن کی تاریخ ساز اسلام آباد امن مذاکرات کی لمحہ بلمحہ رپورٹنگ، بروقت اور مستند خبروں اور تجزیوں کے ساتھ عوامی اعتماد پر پورا اترنے کے لیے پرعزم امن و مکالمے کے اس سفر کو پوری دنیا دیکھے گی۔ مذاکرات کے ذریعے امن کی نئی راہیں روشن ہونے کی امید، سچ اور مستند معلومات عوام تک پہنچانا پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی اولین ترجیح۔ عالمی امن کے لیے پاکستان کی مؤثر سفارتکاری کے ثمرات، پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی، 100 انڈیکس میں 2770 پوائنٹس کا اضافہ، 100 انڈیکس 1,68,000 پوائنٹس کی سطح عبور کر گیا۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا یوم دستور پر آئین کے معماروں کو خراج عقیدت،
आईन पाकिस्तान रियासती ढांचे का बुनियादी कानूनी और सियासी फ्रेमवर्क है। आइन का मुखलसाना नफाज इदारों और हुक्मरानी में नजर आना चाहिए। जमहूरी बहाली में मिसाक जमहूरियत अहम संगमील करार। 1973 का आइन पाकिस्तान के तमाम शहरियों के बुनियादी इंसानी हुकूक का मुहाफिज। पाकिस्तान अक़वाम आलम में अपना सर फ़ख्र से बुलंद किए हुए पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का सफ़र इंशाअल्लाह जारी रहेगा। सदर और वज़ीर आज़म का यौम दस्तूर के मौके पर पैगाम। कराची में पाकिस्तान सुपर लीग 11 18वें मैच में कोयटा ग्लैडिएटर्स और रावलपिंडी आज शाम 7 बजे मध्य मुकाबिल। पाकिस्तान सुपर लीग 11 के तमाम मैचेस देखिए पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। Catch it was a call, it's into the gap and well struck. That's good batting from Babar Azam. He's got a... But he held his shape. That's a 6. 12,000. स्टार बल्लेबाज बाबर आजम का टी20 क्रिकेट में एक और आलमी रिकॉर्ड। टी20 क्रिकेट में तेज तरीन 12,000 रन मुकम्मल करने वाले बैटर बन गए। संगमील कराची किंग्स के खिलाफ मैच में हासिल किया। बाबर आजम ने 338 इनिंग्स में एजाज हासिल करके वेस्ट इंडीज के क्रिस गेल की 345 इनिंग्स का रिकॉर्ड तोड़ा। विराट कोहली ने 360 और डेविड वार्नर ने 368 इनिंग्स में 12,000 रन मुकम्मल किए थे। And give up Bashar Azalmi. It brings up the captain's 50. और जिम्बाब्वे विमेंस क्रिकेट टीम का दौरा है पाकिस्तान। जिम्बाब्वे विमेंस टीम 29 अप्रैल को कराची पहुंचेगी। जिम्बाब्वे विमेन टीम पहली बार पाकिस्तान का दौरा करेगी। सीरीज में 6 वाइट बॉल मैचेस कराची में खेले जाएंगे। 3 वनडे मैचेस ICC विमेन चैंपियनशिप 2025 से 29 का हिस्सा होंगे। 3 टी20 मैचेस खेले जाएंगे। तमाम मैचेस नेशनल बैंक स्टेडियम कराची में खेले जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं सलमा कौसर। नाज़रीन, खेल की खबरें लिए मैं आपका साथ दूंगा समी इकबाल, और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल में इस्लामाबाद एक बार फिर से आलमी सतह पर मरकज़े निगाह बन चुका है। दुनिया भर की नजरें इस्लामाबाद पर मरकूज हैं। पाकिस्तान एक बावकार सालिस के तौर पर आलमी एतमाद पर पूरा उतरते हुए नई तारीख रकम करने जा रहा है। आज शुरू होने वाले अहम आलमी अमन मुज़ाकरात में आला सतह अमरीकी और ईरानी वफूद शरीक होंगे। ये मुज़ाकरात खित्ते में पायदार अमन, इस्तेहकाम और बामानी मकालमे की नई राहें खोलने के लिए अहम संगमील हैं। पाकिस्तान की सालिसी के बाद दोनों मुल्कों का 2 हफ्ते की जंगबंदी पर इत्तफाक हुआ है। अमरीकी मुज़ाकराती टीम में नायब सदर JD Vance, स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर शामिल हैं, जबकि ईरान की आला क़यादत का वफ़द भी शिरकत कर रहा है। इस्लामाबाद आलमी सफारतकारी के मरकज़ के तौर पर उभर कर सामने आया है। अमरीका और ईरान के दरमियान तारीखी मुज़ाकरात का आगाज़ होने जा रहा है। पाकिस्तानी क़यादत की मुअस्सर सालिसी ने न सिर्फ कशीदगी को कम किया बल्कि 2 हफ्तों की जंगबंदी को भी मुमकिन बनाया, जिसे आलमी सतह पर एक बड़ी सिफारती कामयाबी करार दिया जा रहा है। इस बारे में मज़ीद जानते हैं डॉक्टर उमर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर उमर मलिक, आगाह कीजिएगा। जी, आज इस्लामाबाद की तारीख़ में इंतहाई नाजुक किस्म के मुज़ाकराती अमल जो है उसका आगाज़ होने जा रहा है। इंतहाई जो है नाजुक मरहला है। पूरी दुनिया की निगाहें इस वक्त पाकिस्तान पर मुर्तकज़ हैं। पाकिस्तान के अंदर ये होने वाले मुज़ाकरात न सिर्फ 2 ममालिक के दरमियान जो है ताल्लुकात की बहाली में किरदार अदा करेंगे, बल्कि आलमी सियासत का जो मुस्तकबिल है वो भी इन्हीं मुज़ाकरात से जुड़ा हुआ है। ये 2 मुल्कों के ताल्लुकात की बहाली नहीं बल्कि आलमी मईशत, आबनाए हुर्मज़, ईरान का जोहरी माहिदा
اور اس کے علاوہ لبنان کی جو صورتحال ہے اس سمیت خطے کے جو دوسرے معاملات ہیں وہ بھی اسی معاہدے کے ساتھ، اسی مذاکراتی عمل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ امریکہ کی جانب سے امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس جو ہے وہ وفد کی سربراہی کر رہے ہیں، جبکہ ایران کی جانب سے ایرانی اسپیکر جو ہیں وہ وفد کی سربراہی کریں گے، جبکہ ان کے وزیر خارجہ عباس اراغچی بھی جو ہیں وہ وفد میں شامل ہوں گے۔ آج یہ جو مذاکرات ہیں اب سے کچھ دیر کے بعد اسلام آباد میں ان کا باضابطہ آغاز ہوگا، اور پوری دنیا یہ امید کر رہی ہے کہ یہ ان مذاکرات کی کامیابی سے یہ جو عارضی جنگ بندی ہوئی ہے یہ مستقل جنگ بندی میں تبدیل ہوگی۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 28 فروری کو ایران پر جو حملے شروع ہوئے اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ان 40 دنوں کے اندر مشرق وسطیٰ اور ایران سمیت ہزاروں جانوں کا ضیاع ہوا، انفراسٹرکچر کی تباہی ہوئی، اور بہت اہم تیل کی تنصیبات وغیرہ پر بھی جو ہے وہ سٹرائکس ہوئیں، اور وہ بنیادی ڈھانچہ بھی جو ہے وہ تباہ ہو گیا، جس کے بعد دنیا بھر کے اندر ہم نے دیکھا کہ توانائی بحران پیدا ہوا آبنائے ہرمز کی بندش سے، کیونکہ 20% دنیا کا جو تیل ہے وہ اس راستے سے گزرتا ہے، اس کی بندش سے ہم نے دیکھا کہ پوری دنیا جو ہے وہ متاثر ہوئی ہے۔ اب یہ جو مذاکراتی عمل ہونے جا رہا ہے اس سے نہ صرف خطے کے اندر جو ہے وہ امن بحال ہوگا، بلکہ یوں بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک نیا جو ہے ایران کی جو صورتحال ہے خطے میں وہ ایک نئی صورت میں ابھر کے سامنے آئے گی۔ پاکستان ان اہم مذاکرات کی جو ہے میزبانی کر رہا ہے، دنیا بھر نے پاکستان کے اس اقدام کو بہت زیادہ خراج تحسین پیش کیا ہے کہ ایک ایسی جنگ جو ایک ایسے نازک مرحلے میں داخل ہو چکی تھی کہ جس کے بعد یہ توقع کی جا رہی تھی کہ شاید اس تباہی کے اندر جو ہولناکی ہے اس میں اضافہ ہونے والا ہے، ایک ایسے لمحے پہ پاکستان جو ہے وہ جنگ بندی کروانے میں کامیاب ہوا اور دونوں فریقین کو مذاکرات کی جانب لانے میں کامیاب ہوا۔ تو پاکستان کو دنیا بھر میں جو ہے وہ بہت اپریسیشن ملی ہے۔ پاکستان کا اپنا قد جو ہے وہ سفارتی سطح پہ بہت بلند ہوا ہے، اور اگر یہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں، اور توقع بھی یہی ہے کہ یہ مذاکرات بہرحال کامیاب ہو جائیں گے، تو اس کے بعد پاکستان کی بھی خطے میں صورتحال جو ہے وہ بہتر ہوگی۔ جو سفارتی سطح پہ پاکستان نہ صرف مڈل ایسٹ کے لیے بہت اہم ہو جائے گا، امریکہ اور ایران کے لیے بھی جو ہے اس کی اہمیت میں اضافہ ہوگا۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان مذاکرات میں دونوں فریقین کی جانب سے جو اہم معاملہ ہے وہ جوہری ایران کے جوہری جو پروگرام ہے اس کے حوالے سے ہے۔ امریکہ کا یہ خیال ہے کہ ایران کو جوہری معاہدہ جو ہے جوہری توانائی کو حاصل نہیں کرنا چاہیے، جبکہ ایران جو ہے وہ کہتا ہے، ایران کا موقف یہ ہے کہ جو جائز جوہری انسٹالیشن جو اس کا حق ہے وہ اس سے دستبردار نہیں ہوگا۔ تو اس سمیت بہت سارے معاملات آج جو ہے مذاکرات کے اندر ڈسکس ہوں گے۔ اب سے کچھ دیر کے بعد اسلام آباد کے اندر یہ مذاکرات ہوں گے۔ دنیا بھر کی نظریں جو ہیں وہ ہم پہ اس وقت مرتکز ہیں، اور یہ توقع کر رہے ہیں کہ یہ مذاکرات کسی طرح سے کامیاب ہوں اور دنیا ایک خوفناک اور ہولناک جنگ سے محفوظ رہے۔ اچھا عمر، یہ بتائیے گا آج کے اگر ہم پروگرام کے اسکیجول کی بات کریں، کب سے باقاعدہ طور پر اس کا آغاز ہوگا، اور مہمانوں کی آمد کے حوالے سے بھی آگاہ کیجیے گا کہ کون سے مہمان جو ہیں وہ اس وقت پاکستان پہنچ چکے ہیں؟ جی، کیونکہ یہ مذاکرات بہت جو ہے نازک صورتحال کے اندر ہیں، اس لیے کوئی باقاعدہ اس کے پروگرام کا اسکیجول نہیں جاری کیا گیا، تاہم یہ مذاکرات آج سے جو ہے وہ شروع ہو رہے ہیں۔ مذاکرات کے اندر دو تین پیچیدہ معاملات ہیں، جیسا کہ ایران کے جوہری پروگرام کا معاملہ ہے، آبنائے ہرمز کو کھلوانے کا معاملہ ہے، اور ایران کا یہ موقف ہے کہ عارضی جنگ بندی کی بجائے ایک پائیدار امن معاہدہ جو ہے ہونا چاہیے۔ تو یہ پیچیدہ معاملات ہیں، ہو سکتا ہے کہ یہ مذاکرات اپنے معینہ مدت سے جو ہے یہ طول پکڑ جائیں، لیکن ان کا آغاز ہونا، آج سے ان کا آغاز ہونا، وفود کی جیسے کہ آپ نے بات کی تو ان کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ ان مذاکرات کے اندر طوالت بھی جو ہے وہ دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ ان مذاکرات کا یہاں پہ ہونا اور دونوں فریقین کا پاکستان پہ اعتماد کرنا، اور میں آپ کو بتاتا چلوں یہ 40 روز یہ جو جنگ جاری رہی جس میں ہزاروں جانوں کا اور انفراسٹرکچر کا نقصان ہوا، اس کے بعد یہ پہلی سنجیدہ کوشش ہے امن کی
اور دونوں فریقین جو ہیں وہ ایک دوسرے کے قریب آئیں گے، ٹیبل پہ بیٹھیں گے، بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل کرنے کی کوشش کریں گے. تو یہ پہلی سنجیدہ کوشش ہے جو پاکستان کے اندر ہونے جا رہی ہے. آج سے اس کا آغاز ہوگا، جبکہ اختتام کے بارے میں جو ہے وہ اپنے معینہ وقت سے یہ ایکسیڈ بھی کر سکتا ہے. ڈاکٹر عمر ملک، یہ بھی بتائیے گا کہ کیا پہلے سے کوئی ڈرافٹ وغیرہ بن چکا ہے، طے ہو چکا ہے، یا جب ثالث آمنے سامنے بیٹھیں گے اور دونوں فریقین بھی موجود ہوں گے ٹیبل پر تو اس وقت ڈیسائیڈ ہوگا کہ کن امور پر بات چیت ہونی ہے، کن کن ایسپیکٹس کو ڈسکس کیا جانا ہے؟ جی یقیناً اس طرح کا ڈرافٹ بنا ہوگا، لیکن وہ پبلک نہیں کیا گیا. اس قسم کی کوئی چیز جو ہے وہ پبلک نہیں کی گئی، لیکن پوری دنیا جانتی ہے کہ کیا اہم معاملات ہیں جن میں ایران کا جوہری پروگرام کا معاملہ ہے، جس کو توقع کی جا رہی ہے کہ اس پہ سب سے زیادہ جو ہے ڈسکشن ہوگی. ایران کا جو میزائل پروگرام ہے اس پہ بھی توقع کی جا رہی ہے کہ بات ہوگی، جبکہ آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے حوالے سے جو ہے، جبکہ ایران کی جانب سے جو لبنان کا معاملہ ہے، ادھر مستقل جنگ بندی کا جو معاملہ ہے وہ بھی بہت اہم ہے. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ اس پہ جو عرصہ دراز سے سینکشنز لگی ہوئی ہیں ان پابندیوں کو ختم کرانے اور ایک پائیدار امن معاہدہ جو ہے، یہ ایران کی ترجیحات ہیں. لیکن آفیشلی کچھ بھی جو ہے وہ پبلک نہیں کیا گیا. لیکن جو اہم نکات ہیں وہ اس وقت عالمی سطح پر میڈیا کے اندر بھی اور عالمی سطح پر بھی ڈسکس ہو رہے ہیں کہ یہ اہم معاملات ہیں، اور توقع کی جا رہی ہے کہ اس امن معاہدے کے اندر یہی معاملات ڈسکس ہوں گے. اور یہ ایک ایسے معاملات ہیں کہ جس سے نہ صرف دونوں ملکوں کے روابط جو ہیں وہ بہتر ہوں گے، بلکہ خطے کی جو صورتحال ہے، خطے کی جو نہ صرف سفارتی معاشی جو صورتحال ہے، اس میں بھی ہمیں جو بھی معاہدہ ہوتا ہے اس کے بعد ہمیں اس خطے کے اندر معاشی سطح پہ بھی تبدیلی دیکھنے کے میں نظر آ سکتی ہے. جی اچھا عمر، یہ بتائیے گا کہ انتظامات کے حوالے سے آگاہ کیجیے گا، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج ایک بڑا اہم دن ہے اور آپ بھی جہاں پہ موجود ہیں اس کے پیچھے بھی ہم کچھ انتظامات دیکھ رہے ہیں. آپ آگاہ کیجیے گا، خاص طور پر جس طرح بھی ہم نے دیکھا کہ نائب وزیر اعظم کی جانب سے بھی ایک ٹویٹ کیا گیا جس میں انہوں نے بتایا گیا کہ جو صحافی آئیں گے اس کو کور کرنے کے لیے ان کے لیے ویزا آن ارائیول کی سہولت میسر ہے. تو اس حوالے سے جو انتظامات کیے گئے ہیں آپ نے وہاں پر دیکھے ہیں، اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا ہمارے ناظرین کو. جی بالکل، پاکستان نے یہ بہت اہم اقدام کیا ہے کہ جو غیر ملکی صحافی اور مبصرین ہیں ان کو آن ارائیول جو ہے ویزا کی سہولت فراہم کر دی گئی ہے، تاکہ پوری دنیا جو ہے وہ پوری دنیا کے جو صحافتی برادری ہے وہ پاکستان آ سکے، ان مذاکرات کو کے عمل کو یہاں پہ ہوتا ہوا دیکھ سکے اور اس کی کامیابی کے لیے اپنے ممالک میں رپورٹ کر سکے. اس کے علاوہ جو ہے اسلام آباد کے اندر 2 روز کی جو ہے وہ لوکل فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے لوکل چھٹی دی گئی ہے. مقامی سطح پہ آج جو ہے وہ چھٹی ہے، جبکہ سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. جس ایریا کے اندر مذاکرات متوقع ہیں اور ریڈ زون جو ہے اس کو مکمل طور پہ سیل کر دیا گیا ہے، جہاں صرف اور صرف متعلقہ افراد ہی داخل ہو سکتے ہیں. تو سیکیورٹی کے حوالے سے بھی بہت سخت انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ شہر کے اندر دیگر معاملات جیسے ٹریفک کی روانی وغیرہ کو بحال رکھنے کے لیے بھی اضافی جو ہے وہ نہ صرف فورسز تعینات کی گئی ہیں، جبکہ متبادل روٹس بھی دیے گئے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر عمر ملک، آپ تفصیلاً ہمیں تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے. اسی حوالے سے ہم اپنے ناظرین کو لمحہ بلمحہ آگاہ کرتے رہیں گے. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے اسلام آباد میں امن مذاکرات کی کوریج کرنے والے غیر ملکی صحافیوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے ان کے لیے ویزا آن ارائیول کی سہولت کا اعلان کیا ہے. سوشل میڈیا ایکس پر اپنے پیغام میں نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار نے مذاکرات میں شرکت کے لیے آنے والے تمام وفود اور کوریج کرنے والے تمام غیر ملکی صحافیوں کو خوش آمدید کرتے ہوئے کہا کہ ملک کے تمام ہوائی اڈوں پر ویزا آن ارائیول کی سہولت موجود ہے. انہوں نے تمام ایئر لائن سے گزارش کی ہے کہ مذاکرات کی کوریج کے لیے آنے والے تمام صحافیوں کو سفر کے لیے اجازت دیں. پاکستانی امیگریشن حکام پاکستان آمد پر ان کو ویزا دیں گے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اسلام آباد میں ملاقات کی، جس کے دوران خطے میں پائیدار امن کے حصول کے لیے پاکستان کی ثالثی کی کوششوں میں ہونے والی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے کشیدگی میں کمی پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ تمام فریق امن اور جنگ بندی کو برقرار رکھیں. دونوں رہنماؤں نے تمام اطراف کے تحمل اور بردباری کو سراہتے ہوئے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاکستان مذاکرات کے ذریعے قابل قبول حل تک پہنچنے میں دونوں ملکوں کو ہر ممکن تعاون فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے.
है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुज़ाकराती अमल में शामिल फ़रीक़ैन के आज़म को सराहते हुए आम कोशिशों के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। उन्होंने इस बात का इयादा किया कि मेहमान वफूद को पाकिस्तान की जानिब से मुकम्मल ताउन, एहतराम और हर मुमकिन सहूलत फराहम की जाएगी। इस्लामाबाद में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास हुआ, जिसमें अमरीका ईरान मुज़ाकरात के हवाले से तैयारियों और सिक्योरिटी प्लान का तफसीली जायजा लिया गया। वफाकी वज़ीर मोहसिन नकवी ने गैर मुल्की मेहमानों के लिए फूल प्रूफ इंतजामात यकीनी बनाने की हिदायत की और कहा कि जंगबंदी के बाद अमरीका ईरान मुज़ाकरात का इस्लामाबाद में इनेकाद पाकिस्तान के लिए एजाज़ की बात है। इजलास को आगाह किया गया कि इस्लामाबाद में गैर मुल्की वफूद की आमद के सिलसिले में सिक्योरिटी इंतजामात के हवाले से वज़ारत दाखिला में कंट्रोल रूम कायम कर दिया गया है। इजलास में वज़ीर मामलकत दाखिला तलाल चौधरी, वफाकी सेक्रेटरी दाखिला, चीफ कमिश्नर IG इस्लामाबाद पुलिस, कमिश्नर रावलपिंडी, DG FIA, DC इस्लामाबाद, रेंजर्स, फेडरल कांस्टेबलरी और वज़ारत ख़ारजा के हुकाम ने शिरकत की। और वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को अतालवी हम मनसब ने टेलीफोन किया। वज़ीर-ए-आज़म मेलोनी ने जंगबंदी और मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान की कामयाब सफारती कोशिशों को सराहा। उन्होंने इस्लामाबाद में अमरीका और ईरान के दरमियान आइंदा अमन मुज़ाकरात की मेज़बानी पर वज़ीर-ए-आज़म को मुबारकबाद दी। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की पुरखुलूस ख्वाहिश का इयादा करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की अमन कोशिशों की हिमायत में अतालवी हम मनसब समेत अहम यूरोपीय और बैनुल-अक़वामी रहनुमाओं के जारी बयान का खैर मकदम किया। दोनों रहनुमाओं ने लबनान में जारी जंग पर भी तशवीश का इजहार किया और मज़ीद कशीदगी को रोकने के लिए मरबूत बैनुल-अक़वामी कोशिशों की ज़रूरत पर इत्तेफाक किया ताकि खित्ते में देरपा अमन और इस्तेहकाम की राह हमवार की जा सके। कतर, फ्रांस, बहरीन, लबनान और ऑस्ट्रिया की क़यादत ने खित्ते में पायदार अमन के लिए पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को मुबारकबाद देते हुए अपने भरपूर ताउन का यकीन दिलाया है। तफसील बताएंगे मोहम्मद मज़हर अब्बास। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद आसानी के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। अपनी इंतहाई गर्मजोशी और दोस्ताना गुफ्तगू के दौरान अमीर कतर ने वज़ीर-ए-आज़म को पाकिस्तान की कामयाब सिफारती कोशिशों पर मुबारकबाद पेश की, जिसकी बदौलत ईरान और अमरीका में जंग बंदी हुई और फरीकैन के दरमियान मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। पाकिस्तान की मुखलिसाना और हकीकी सालसी की कोशिशों को सराहने पर अमीर कतर का शुक्रिया अदा करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कतरी क़यादत की दानिशमंदी और तदब्बुर की तारीफ की, जिसकी बदौलत गुज़िश्ता 6 हफ्तों के दौरान मुसलसल हमलों का सामना करने के बावजूद मिसाली ताहम्मुल का मुजाहरा किया गया। उन्होंने कतर की क़यादत और अवाम के साथ पाकिस्तान की यकजहती का इयादा किया और अमीर कतर को यकीन दिलाया कि दोनों ममालिक हमेशा एक दूसरे से कंधा मिलाकर खड़े रहेंगे। दोनों रहनुमाओं ने इस उम्मीद का इजहार किया कि मुश्तरका कोशिशों से पूरे खित्ते में जल्द अमन वापस आएगा। फ्रांस के सदर एमेनुएल मैक्रोन ने वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को टेलीफोन किया और इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। फ्रांसीसी सदर ने ईरान और अमरीका के दरमियान जंगबंदी कराने और दोनों फरीकैन को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों पर वज़ीर-ए-आज़म को मुबारकबाद दी। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सिफारती काविशों की हिमायत पर शुक्रिया अदा करते हुए इस अज़्म का इयादा किया कि पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेगा। दोनों रहनुमाओं ने लबनान में जारी जारियत पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए इस बात पर जोर दिया कि खित्ते में अमन की बहाली के लिए तशद्दुद और खूनरेज़ी का फौरी खात्मा ज़रूरी है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और फ्रांस के सदर ने बाहिमी राब्ते में रहने पर इत्तफाक किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और बहरीन के फरमारवा हमद बिन ईसा अल खलीफा के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। दोनों रहनुमाओं के दरमियान होने वाली बातचीत में शाह हमद बिन ईसा अल खलीफा ने ईरान और अमरीका के दरमियान जंगबंदी कराने में पाकिस्तान की कामयाब कोशिशों पर वज़ीर-ए-आज़म को खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की अमन कोशिशों की हिमायत पर बहरीन के शाह का शुक्रिया अदा किया और गुज़िश्ता 6 हफ्ते के दौरान हमलों के तनाजुर में बहरीनी क़यादत की जानिब से दिखाए गए मिसाली तहम्मुल को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म ने हालिया कशीदगी के दौरान बहरीन में कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। वज़ीर-ए-आज़म ने मुतासरा ख़ानदानों से ताज़ियत और ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और बहरीन के फरमारवा हमद बिन ईसा अल खलीफा ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए मुश्तरका कोशिशें जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने लेबनान पर इसराइल की जारी जारहियत की शदीद मज़म्मत करते हुए कीमती जानों के ज़िया पर दुख का इजहार किया है। लेबनान के वज़ीर-ए-आज़म नवाफ सलाम से टेलीफोनिक गुफ्तगू में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान इलाकाई अमन के लिए मुखलिसाना कोशिशों में मसरूफ़ है और इसी जज्बे के तहत अमरीका और ईरान के दरमियान अमन मुज़ाकरात का इनेकाद किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म नवाफ सलाम ने अमन कोशिशों पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि लेबनानी अवाम पर हमलों के फौरी खात्मे के लिए पाकिस्तान का ताउन दरकार है। दोनों रहनुमाओं ने राब्तों में रहने पर इत्तफाक किया। ऑस्ट्रिया के चांसलर क्रिश्चियन स्टॉकर ने वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को टेलीफोन किया
اور موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیراعظم نے پاکستان کی کاوشوں کی بھرپور تائید اور حمایت پر شکریہ ادا کیا، جس کے نتیجے میں امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی ممکن ہوئی اور دونوں فریقین کے درمیان مذاکرات کا عمل بحال ہوا۔ دونوں رہنماؤں نے اس بات پر زور دیا کہ تمام فریقین جنگ بندی کے مکمل پاسداری کریں تاکہ پائیدار امن اور استحکام کے لیے کامیاب مذاکرات کے امکانات کو تقویت ملے۔ ٹیلی فونک رابطے میں وزیراعظم محمد شہباز شریف نے رواں سال فروری میں اپنے آسٹریا کے دورے اور چانسلر کرسٹن اسٹاکر کے ساتھ ملاقات کا خوشگوار انداز میں تذکرہ بھی کیا۔ خطے میں امن کے حوالے سے عالمی برادری پاکستان کی کاوشوں کو سراہ رہی ہے۔ امید کی جا رہی ہے 2 ہفتوں کی جنگ بندی مستقل جنگ بندی میں تبدیل ہو جائے گی۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو جرمن چانسلر نے ٹیلی فون پر رابطہ کیا اور وزیر اعظم کی سفارتی کوششوں کو سراہا، جس کے نتیجے میں ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی اور اسلام آباد میں مذاکراتی عمل کی راہ ہموار ہوئی۔ وزیر اعظم نے جرمن چانسلر کی طرف سے پاکستان کی مخلصانہ اور حقیقی ثالثی کی کوششوں کی توثیق پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی کامیابی اور مثبت نتائج برآمدگی کے لیے جنگ بندی کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور چانسلر فریڈرک مرز نے لبنان کی صورتحال پر بھی شدید تشویش کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے امید ظاہر کی کہ مذاکرات کے ذریعے پورے خطے میں امن لوٹ آئے گا۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار اور ترکی کے وزیر خارجہ حاکان فیدان کے درمیان ٹیلی فونک گفتگو ہوئی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق گفتگو کے دوران دونوں رہنماؤں نے خطے کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان نے حالیہ جنگ بندی کے حصول میں پاکستان کے کردار کو سراہتے ہوئے مکمل حمایت کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے رابطوں کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے اس امید کا اظہار کیا کہ جنگ بندی خطے میں دیرپا امن و استحکام کی راہ ہموار کرے گی۔ انہوں نے پاکستان اور ترکی کے درمیان مضبوط تعلقات کا اعادہ کیا اور قریبی رابطے میں بھی رہنے پر اتفاق کیا۔ پاکستان نے سلامتی کونسل میں لبنان پر اسرائیل کے حملوں پر تشویش ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ حملے اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہیں۔ سلامتی کونسل میں پاکستان کے نمائندے عثمان جدون نے تصدیق کی ہے جنگ بندی کے مذاکرات میں لبنان بھی شامل ہے۔ امریکہ ایران جنگ بندی کے اتفاق میں لبنان میں دشمنی کے خاتمے کا نقطہ بھی شامل ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ لبنان میں پرتشدد کارروائیوں کا خاتمہ کیا جائے۔ انہوں نے واضح کیا کہ لبنان میں پرتشدد کارروائیاں جنگ بندی اتفاق رائے کا حصہ تھیں۔ انہوں نے کہا کہ خطے کو فوری طور پر بامعنی مکالمے، باہمی احترام اور پرامن بقائے باہمی کے فروغ کی ضرورت ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے ساتھ امن معاہدے کی توقع ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ مثبت سمت میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ اسلام آباد مذاکرات کے بعد ایران کے ساتھ معاہدے کی قوی امید موجود ہے۔ امریکی میڈیا کو انٹرویو میں ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے ساتھ بات چیت میں پیش رفت ہو رہی ہے اور دونوں جانب سے سنجیدگی دکھائی جا رہی ہے جو ممکنہ امن معاہدے کی راہ ہموار کر سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ توقع ہے سفارتی کوششیں جلد نتائج دیں گی، خطے میں کشیدگی میں کمی آئے گی۔ اگر مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں تو یہ نہ صرف خطے بلکہ عالمی امن کے لیے بھی ایک مثبت اہم پیش رفت ہوگی۔ ٹرمپ نے کہا کہ ایرانی قیادت مذاکرات میں معقول رویہ اختیار کیے ہوئے ہے، تاہم اگر معاہدہ نہ ہوا تو صورتحال تکلیف دہ ہو سکتی ہے۔ امریکی صدر نے مزید کہا کہ اسرائیل لبنان پر حملوں میں کمی کر رہا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتنیاہو سے ٹیلی فون پر بات ہوئی ہے اور اس نے لبنان پر حملوں میں کمی پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر مجتبی خامنہئی نے واضح کیا ہے کہ ایران جنگ نہیں چاہتا، تاہم اپنے حقوق سے کسی بھی صورت دستبردار نہیں ہوگا۔ ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن پر جاری بیان میں ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنہئی نے کہا ابنائے ہرمز کے انتظام کو مزید مؤثر بنایا جائے گا اور ایران پر حملہ کرنے والوں کو ہرگز معاف نہیں کیا جائے گا۔ ایرانی سپریم لیڈر نے کہا کہ ہم ہر نقصان کا ازالہ طلب کریں گے، آبنائے ہرمز کے انتظام کے حوالے سے نیا طریقہ کار اختیار کریں گے۔ بہادر ایرانی قوم اس میدان جنگ میں فاتح ثابت ہوئے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ یہ متکبر طاقتیں کسی بھی موقع پر خطے کے ممالک کا استحصال کرنے اور انہیں ذلیل کرنے سے گریز نہیں کریں گی۔ مشرق وسطیٰ میں کشیدگی شروع ہونے کے بعد سعودی عرب اور ایران کے مابین پہلا رابطہ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے ایرانی ہم منصب عباس عراقچی سے ٹیلی فونک گفتگو کی ہے۔ سعودی وزارت خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے خطے کی تازہ صورتحال کا جائزہ لیا اور کشیدگی کم کرنے کے مختلف طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے اس بات پر زور دیا کہ خطے میں امن و استحکام کی بحالی کے لیے سفارتی کوششیں تیز کرنی ہوں گی۔ پاکستان کی ثالثی سے آمن کی جیت پر انتہائی تذبذب، مایوسی اور حیرت کا شکار گودی بھارتی میڈیا سیخ پا ہو گیا۔ سنگاپور کے جریدے دی اسٹریٹ ٹائمز نے بھی بھارت میں مودی کی پسپائی پر جاری کڑی تنقید کو آشکار کر دیا۔
भारतीय सियासतदान और मुसन्निफ संजय जाह ने मोदी हुकूमत को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि मोदी हुकूमत शदीद नाकामी का शिकार है। भारतीय सियासतदान शशि थरूर का कहना है कि पाकिस्तान मरकजी हैसियत इख्तियार करके दुनिया के लिए नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बन चुका है। भारतीय जरीदा हिंदुस्तान टाइम्स के साथ दीगर भारतीय मीडिया चैनल्स ने भी नाम नेहाद विश्व गुरु के दावेदार मोदी सरकार की कलई खोल दी। भारतीय ओपोजिशन राहुल गांधी समेत दीगर रहनुमाओं ने मोदी की डिप्लोमेसी को तस्वीरी मजाक, नाकाम और कमजोर करार दे दिया। स्पेन ने ईरान के दारुल-हुकूमत तेहरान में अपना सिफारत खाना फौरी तौर पर दोबारा खोलने का ऐलान कर दिया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक स्पेन के वज़ीर ख़ारजा ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि मैंने तेहरान में अपने सफ़ीर को हिदायत कर दी है कि तेहरान जाकर अपनी जिम्मेदारियां संभालें और सफारत खाना दोबारा फ़ाल करें। वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक इक़दाम खित्ते में अमन और सफारती ताल्लुकात को फ़रोग़ देने की कोशिशों का हिस्सा है। और दुनिया भर की नज़रें इस वक्त इस्लामाबाद पर हैं। ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होने जा रहे हैं, जिसमें ईरानी और अमेरिकी हुक्काम शरीक होंगे। इस बारे में मज़ीद जानते हैं पीटीवी न्यूज़ के नुमाइंदे वकार हैदर से। वकार, बताइएगा क्या अपडेट है आपके पास? अपना भरपूर किरदार अदा किया है। दुनिया को एक बड़ी जंग, जो दुनिया बड़ी जंग के दहाने पे खड़ी थी, पाकिस्तान ने दुनिया को जंग से बचाया है और पाकिस्तान का ये किरदार इस सदी में याद रखा जाएगा। ऐसे बड़े कम वाक़े आते हैं कि जब दुनिया जंग के दहाने पर मौजूद होती है तो एक मुल्क आगे बढ़कर मीडिएटर्स का किरदार अदा करता है और जो जंग रुकवाने की भरपूर सही करता है। दुनिया पाकिस्तान की इस वक्त मुतरफ़ है कि पाकिस्तान ने एक बेहतरीन किरदार अदा किया है। पाकिस्तान की सफारतकारी बड़ी बेहतरीन अंदाज में जारी है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और जो आर्मी चीफ़ हैं हमारे सैयद आसिम मुनीर साहब, उन्होंने बड़े ही बेहतरीन किरदार अदा किया इस जंग को रुकवाने में और बेहतरीन मीडिएटर के तौर पर सामने आए हैं। तुर्की का भी किरदार है, सऊदी अरब का भी बड़ा अच्छा किरदार इसमें चल रहा है। तो ये जितने खलीजी ममालिक थे इन्होंने पाकिस्तान का साथ दिया, पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा है। आज मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। मुज़ाकरात का रिजल्ट जो भी निकले, हम उम्मीद करते हैं कि जो मुज़ाकरात का रिजल्ट है वो देर पा अमन के लिए निकलेगा, वो आर्जी अमन नहीं होगा, वो मुस्तकिल अमन होगा और इंशाल्लाह इस खित्ते में दोबारा से ये जो जंग के बादल मंडला रहे हैं ये ख़त्म होंगे। जी शुक्रिया वकार हैदर, आपने अपडेट किया। पाकिस्तान की आमन कोशिशें। इस्लामाबाद में अहम तरीन आमन बैठक का इनेकाद, बदतरीन मुखालिफ वफाकी दारुल हुकूमत में मुज़ाकरात की टेबल पर हैं। इसी हवाले से मजीद बताएंगे नमरा सुहेल। सिफारतकारी वो जो दुनिया देखे, सालिसी वो जो बदतरीन दुश्मनों को मुज़ाकरात की टेबल तक ले आए, दारुल हुकूमत वो जो आलमी अमन का मरकज़ बनने जा रहा हो और रहनुमा वो जिनका नाम लेकर दुनिया इजहार तशक्कुर करे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, इनके विजन की आज दुनिया मोतरफ है, बात करती है। क्यों बात करती है? इसलिए बात करती है कि दो बदतरीन मुखालिफ डायरेक्ट टॉक्स के लिए इस्लामाबाद आ रहे हैं। इस्लामाबाद इस वक्त कोई आम दारुल हुकूमत नहीं है। मिडिल ईस्ट के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतरीन हैं, ईरान के साथ बरादराना ताल्लुकात है, अमेरिका के साथ दहाइयों पुरानी स्ट्रेटेजिक शराकतदारी है, चीन पाकिस्तान का बेहतरीन दोस्त है। ऐसे हालात में जहाँ पे जंग खित्ते पे हावी हो रही हो, वहाँ इस्लामाबाद का किरदार इंतहाई अहम हो जाता है। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने दोस्त ममालिक से राब्ते किए और उनको उस तरफ ले के आए जहाँ पे वो किरदार अदा हो सके कि जो वॉरिंग पार्टीज़ हैं वो किसी तरह से सीज़ फायर की तरफ आएँ और उसके बाद मुज़ाकरात की तरफ जाएँ, ताकि पायदार अमन का क़याम जो है वो मुमकिन हो सके। पूरी दुनिया की नजरें इस वक्त पाकिस्तान पर हैं, क्योंकि पाकिस्तान अमन के पैगंबर के तौर पर सामने आया है। माहिरीन का कहना है कि मुज़ाकरात के कामयाब इनेकाद से दुनिया में पावर ऑफ शिफ्ट तब्दील हो जाएगा। इस हवाले से मजीद जानते हैं, अयाज असलम हमारे साथ मौजूद हैं। अयाज, बताइएगा मुज़ाकरात के हवाले से माहिरीन का क्या कहना है? आज हर पाकिस्तानी खुश है और उसका सर फख्र से बुलंद है और उसकी वजह इस्लामाबाद में होने वाले आमन मुज़ाकरात हैं। पाकिस्तान एक नई तारीख रकम करने जा रहा है। इस्लामाबाद में होने वाले आमन मुज़ाकरात
दुनिया की तारीख बदलने जा रहे हैं। पाकिस्तान का शुमार अमन के पयाम्बर के तौर पर हो रहा है। पाकिस्तान न सिर्फ ईरान और अमेरिका को मुज़ाकरात की मेज पर लाने में कामयाब हुआ है, बल्कि दुनिया के एक ऐसे तनाज़े को हल करने में भी कामयाब हो रहा है जो कि दुनिया के तमाम ममालिक को मुतासर कर रहा था। आज पाकिस्तान के अंदर बसने वाला हर शहरी अपना सर फख्र से बुलंद कर रहा है और वो ये बता रहा है कि उसका ताल्लुक पाकिस्तान से है। वो पाकिस्तान के जिसको कभी दुनिया में तन्हा करने की कोशिश की गई, लेकिन आज वो पाकिस्तान पूरी दुनिया का मरकज़े निगाह बना हुआ है। ईरान और अमेरिका के आला सतही वफ्द इस्लामाबाद के अंदर अहम मुज़ाकरात करने जा रहे हैं, जिसके बाद नई राहें खुलेंगी। जहां खित्ते में अमन का क़याम मुमकिन होगा, वहीं तजारती रास्ते खुलेंगे और ये खित्ता खुशहाली की जानिब बढ़ेगा। अयाज ने अपडेट किया, दुनिया में सफारतकारी के उफक पर दरख्शां सितारा बनकर उभरता पाकिस्तान का दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद आलमी अमन और सफारतकारी का मरकज़ निगाह है। इस बारे में मज़ीद तफसील मालूम करते हैं इस्लामाबाद में मौजूद हमारे नुमाइंदे रिजवान आरिफ से। रिजवान आरिफ, आगाह कीजिएगा। जी, इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पर हैं और पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद पर गड़ी हुई हैं, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो पीस मेकर के तौर पर जो है वो सामने आ रहा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान ने जो है वो ईरान और अमेरिका के दरमियान 2 हफ़्तों की जो है वो सीज़ फायर करवाई है, जंगबंदी करवाई है। इसके बाद जो अगला मरहला है उसमें पाकिस्तान जो है वो सालसी का किरदार अदा कर रहा है और इस्लामाबाद में जो है वो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। यहाँ पर इस्लामाबाद की अगर बात की जाए तो इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के जो हैं वो सख्त इंतज़ामात किए गए हैं। रेड जोन में किसी को भी जो गैर मुतल्लका अफराद हैं उनको आने की इजाज़त नहीं है। जो इर्द गिर्द के इलाके हैं वहाँ पर भी जो है वो सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात किए गए हैं। पाकिस्तान ने पिछले साल जो है वो मार्का हक के तौर पर जो है वो भारत को अपने से 5 गुना बड़े मुल्क को जो है वो शिकस्त दी थी और अब पाकिस्तान जो है वो आलमी दुनिया में एक पीस मेकर के तौर पर जो है वो सामने आ रहा है, जो ईरान और अमेरिका की जंगबंदी जो है वो करवाने जा रहा है। जी, बहुत शुक्रिया रिजवान आरिफ, आपने आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने यौम दस्तूर के मौके पर अपने खुसूसी पैगाम में आइन के मेहमानों को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि ये दस्तावेज़ दरअसल अवाम और रियासत के दरमियान एक मुकद्दस मुआहदा है जो दोनों के हुकूक व फ़राइज़ का तयन करता है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि 1973 का आइन मुल्क के तमाम शहरियों के बुनियादी इंसानी हुकूक का ज़ामिन और उनकी फराहमी के लिए वाज़ेह कानूनी तरीक़ेकार भी मुहैया करता है। वज़ीर-ए-आज़म ने इस कौमी इत्तफ़ाक़ को अल्लाह ताला के खुसूसी फ़ज़ल व करम का मज़हर करार देते हुए कहा कि पाकिस्तान को जो इज़्ज़त व वक़ार मिला है उस पर हम सर्वसजूद हैं। उन्होंने इस अज़्म का इआदा किया कि पाकिस्तान अक़वाम आलम में सरबुलंद होते हुए तरक्की और खुशहाली के सफ़र को जारी रखेगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने म्यांमार के सदर को मनसब सदारत संभालने पर दिली मुबारकबाद पेश की और उनके लिए नेक तमन्नाओं का इज़हार किया। सदर मुमलिकत ने अपने तहनीती ख़त में सदर की क़यादत के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए उम्मीद ज़ाहिर की कि उनकी क़यादत में पाकिस्तान और म्यांमार के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम होंगे। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने दोनों ममालिक के दरमियान खुशगवार और दोस्ताना ताल्लुकात को उजागर करते हुए पाकिस्तान और म्यांमार तारीखी और तहज़ीबी रवाबित में बंधे हुए हैं जो बाहमी ताउन के फ़रोग़ की मजबूत बुनियाद फराहम करते हैं। और अभी आपको बताएं कि सदर आसिफ अली ज़रदारी ने वियतनाम के सदर तोलाम को मुंतखब होने पर दिली मुबारकबाद पेश की है। अपने तहनीती ख़त में सदर मुमलिकत ने कहा कि वियतनाम की कौमी असम्बली का मुतफ़क्का इंतखाब सदर तोलाम की क़यादत पर एतमाद का मज़हर है और उन्होंने इस उम्मीद का इज़हार किया कि सदर तोलाम की क़यादत में वियतनाम मज़ीद तरक्की और खुशहाली की राह पर गामज़न होगा। सदर मुमलिकत ने पाकिस्तान और वियतनाम के दरमियान खुशगवार और दोस्ताना ताल्लुकात का जिक्र करते हुए कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान रवाबित, बाहमी एतमाद और खैर सगाली का जज्बा है। सदर मुमलिकत ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने और अमन और इस्तेहकाम और खुशहाली के मुश्तरका अहदाफ के उसूल के लिए सदर तोलाम के साथ मिलकर काम करने की ख्वाहिश का इज़हार किया। कामयाब सफारतकारी और पायदार माशी इस्लाहात के बायस पाकिस्तान एक बाएतमाद और मजबूत माशी कुव्वत बन चुका है। वज़ीर ख़ज़ाना के मुशीर खुर्रम शहजाद के मुताबिक मार्च 2026 में तरसीलात ज़र 3.8 अरब डॉलर तक पहुँच गई। माली साल 2026 के पहले 9 माह में मजमूई तरसीलात ज़र 30.3 अरब डॉलर रिकॉर्ड की गई जो सालाना बुनियाद पर 8% ज़्यादा है। मुशीर वज़ीर ख़ज़ाना का कहना है कि माली साल 2025 के 38 अरब डॉलर्स के मुकाबले में माली साल 2026 में तरसीलात ज़र 41 अरब डॉलर से तजावुज़ करने की तवक्को है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी मुसलसल मुल्की मईशत की तरक्की और माली इस्तेहकाम में अहम किरदार अदा कर रहे हैं।
हुकूमत की कामयाब सिफारतकारी और माशी पॉलिसियों की बदौलत पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज जबरदस्त तेजी का रुझान देखने में आ रहा है। हमारे नुमाइंदे ज़मीर अब्बास इस वक्त कराची से हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद तफसीलात उनसे जान लेते हैं। ज़मीर, बताइएगा क्या वजूहात है जिसकी वजह से स्टॉक एक्सचेंज में तेजी देखी जा रही है? जी, हुकूमत की मौशी पॉलिसीज़ की वजह से मौशी लिहाज से हम तरक्की करते जा रहे हैं। आज भी स्टॉक मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी का रुझान देखने में आया और 100 इंडेक्स सुबह से लेकर अब तक तकरीबन इसमें 2770 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड हो चुका है, जिसके बाद मार्केट 1,68,290 पर ट्रेड कर रही है। हुकूमत की कोशिशों की वजह से जो कि क़याम अमन हो रहा है, खास करके मिडिल ईस्ट और साउथ एशिया में, उसकी न सिर्फ खित्ते में बल्कि आलमी सतह पर भी उसकी पजीराई हो रही है। मुख्तलिफ ममालिक ने पाकिस्तान के इस अमन के किरदार को बेहद सराहा है और आगे भी उम्मीद कर रहे हैं कि जो आज मुज़ाकरात होने जा रहे हैं पाकिस्तान में इस्लामाबाद टॉक्स, वो कामयाब होंगी और देर पर अमन जो है वो मुमकिन हो सकेगा। ये तमाम काविशें पाकिस्तान की जानिब से की गई थी, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि खित्ता जो कि कशीदगी में घिरा हुआ था, अब वहाँ पे पहले 2 हफ्ते की आर्जी जंगबंदी हुई और अब उम्मीद की जा रही है। इसका बेनिफिट ये मिल रहा है कि पाकिस्तान की स्टैंडिंग जो है वो नजर आ रही है कि आलमी सतह पर किस हद तक बढ़ चुकी है। खास करके अगर हम देखें कि 2025 में ऑपरेशन के बाद भी पाकिस्तान इस तरीके से ही न सिर्फ अस्करी लिहाज पे बल्कि सफारतकारी के लिहाज पे भी काफी उभरा था और आज भी हम वही एपिसोड दोबारा देख रहे हैं कि पाकिस्तान वाज़ेह कर रहा है कि वो इस वक्त एक बहुत अहम प्लेयर है इंटरनेशनल रिलेशंस में। और न सिर्फ ये बल्कि इन्वेस्टर्स और बिजनेस कम्युनिटी भी इस चीज़ों को देख रही है, क्योंकि वो बिलीव करते हैं कि जैसे जैसे मुल्क की स्टैंडिंग बढ़ती जाएगी आलमी सतह पर, ज्यादा फॉरेन इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान का रुख करेगी। पाकिस्तान में जो मुआशी सर्कल है वो मजीद तेजी से बढ़ेगा, जिसकी वजह से हमारी जो डिपेंडेंसी है फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के साथ वो कम होती जाएगी और हम मुआशी लिहाज से मजीद मजबूत होते जाएंगे। जी, और अभी वक्त हुआ चाहता है आज़ान जुमा का। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد
مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. درست ہر وقت بر وقت. وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں سائبر کرائم کے حوالے سے اہم فیصلے کیے گئے ہیں. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت لاہور میں ہونے والے خصوصی اجلاس میں بچوں اور خواتین کو آن لائن ہراسمنٹ اور بلیک میلنگ سے بچانے کے لیے پنجاب سائبر کرائم یونٹ کے قیام کی منظوری دی گئی ہے. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ متاثرہ افراد کو شکایات کے لیے تھانے جانے کی ضرورت نہیں. موبائل یونٹ ان کے پاس جائیں گے. ورچوئل پولیس اسٹیشن اور PKM ایپ کے ذریعے بھی شکایات درج کروا جا سکیں گے. سوشل میڈیا جرائم میں ملوث عناصر کے خلاف سخت قانونی کارروائی کے لیے پنجاب آن لائن سیفٹی ایکٹ 2026 پر کام شروع کر دیا گیا ہے. اس کے ساتھ سائبر پیٹرول ونگ، سائبر پولیس اکیڈمی اور جدید مانیٹرنگ سسٹم کے قیام کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی ہے کہ سائبر جرائم کے خاتمے کے لیے مؤثر اور پیشگی اقدامات کیے جائیں گے تاکہ نئی نسل خواتین کو محفوظ بنایا جا سکے. اور آستانہ گولڑا کے پیر سید معین الحق گیلانی کے بڑے صاحبزادے پیر سید مہر فرید الحق مہر گیلانی کو اسلام آباد میں سپرد خاک کر دیا گیا. وہ گزشتہ روز انتقال کر گئے تھے. ان کی وفات پر ملک بھر سے علماء اور مشائخ نے تعزیت کا اظہار کیا ہے. صدر عالمی مشائخ کونسل پیر آغا جی سرکار رکھوڑی شریف اٹک نے پیر سید مہر الفرید الحق مہر گیلانی کی وفات پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے. انہوں نے مرحوم کی دینی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے لواحقین سے دلی دکھ اور ہمدردی اور افسوس کا اظہار کیا ہے. اور پاکستان کی عالمی سطح پر سفارتی کامیابی پر اسپین کے شہر بارسلونا میں جشن منایا گیا. شرکاء نے پاکستان اور فوج کے حق میں نعرے لگائے. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی انتھک کوششوں کے سبب عالمی سطح پر بڑی تباہی ٹل گئی اور پاکستان کا وقار بلند ہوا. امن کا پیغام جو ہے پاکستان سے جا رہا ہے. دل دل پاکستان، جان جان پاکستان. آج پورے جاپان میں صبح سے لے کے شام تک میں خود کمنٹری کر رہا تھا جاپانی میں کئی چینلز پہ، اور چینلز پہ ابھی پاکستان کی بات ہو رہی ہے. اور امید ہے کہ جنگ بندی کی جو کوششیں کی ہیں پاکستانی، ہمارے جنرل صاحب، ہمارے پرائم منسٹر صاحب، پوری ٹیم جتنی ہے ان کو پہلے سلوٹ. عالم اسلام میں اور پوری دنیا میں پاکستان کا نام جو ہے وہ سر بلند ہوا ہے. سیز فائر کرا کے یہ ثابت کر دیا کہ پاکستان نے دنیا کو 200 سال پیچھے جانے سے بچا لیا. ایران میں اور امریکہ میں پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگ رہے ہیں، اور انشاءاللہ بفضل خدا پاکستان تا قیامت زندہ باد ہے اور زندہ باد رہے گا. وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے جو فیصلہ کروایا ہے، جو معاہدہ کروایا ہے، اور ایران، امریکہ اور دیگر ممالک جتنے بھی جن کے درمیان جو جنگ چل رہی تھی اس کو رکوایا ہے، یہ انسانیت کے لیے انہوں نے بہت بڑا کارنامہ سار انجام دیا ہے. کہ پاکستان کی سیاسی لیڈرشپ، پرائم منسٹر جناب میاں محمد شہباز شریف صاحب اور ڈپٹی پرائم منسٹر جناب محمد اسحاق ڈار صاحب اور ہماری ملٹری لیڈرشپ، فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر صاحب، اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان سے اتنا بڑا کام لیا ہے. جنگ بندی کے لیے پاکستان نے جو کوششیں کی تھیں وہ ثمر آور ثابت ہوئی. پاکستان کو سفارتی کامیابیاں مل رہی ہیں. اس کا سہرا پرائم منسٹر شہباز شریف اور سید عاصم منیر چیف آف آرمی اسٹاف، ان کے سر ہے. اوورسیز کا بھی سر فخر سے بلند ہوا ہے. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. پوری دنیا اس جنگ کی وجہ سے بہت مشکلات کا سامنا کاری تھی، بہت خوف پھیلا ہوا تھا، لیکن ہمارے سپہ سالار نے اس دنیا کو امن کا گوارا بنا دیا.
यूनिवर्सिटी ऑफ स्वाबी के ज़रिए तमाम कैंसर और दीगर अमराज के खिलाफ मेडिसिनल केमिस्ट्री और ड्रग डिस्कवरी पर 2 रोज़ा बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस कामयाबी से इख्तिताम पजीर हो गई। कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान समेत तुर्की, उर्दन, ओमान और इटली से आए माहिरीन ने शिरकत की और कैंसर के जदीद इलाज, नई अद्वियात की तैयारी और नैनो टेक्नोलॉजी पर अहम तहकीकी मकाले पेश किए। माहिरीन ने आलमी ताउन को बीमारियों के खिलाफ जंग में नागुज़ीर करार दिया। इख्तितामी तकरीब में वाइस चांसलर ने मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हुए यादगारी शील्ड्स पेश की। वेदर अपडेट में खुश आमदीद। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। ताहम बाद अज़ दोपहर शिमाल मशरकी बलोचिस्तान, ज़ेरीन खैबर पख्तूनख्वा और जनूबी पंजाब में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहा। आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत इस्लामाबाद में 23, लाहौर 30, कराची 33, पेशावर 25, गिलगित 20, करदू 18 और कोयटा में 19 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।